बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, दो तीन चीज़ें जो आजकल बड़ी ज़ेर बहस हैं और काफ़ी चर्चे में है, और उसमें एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं उसकी कहानी कहाँ तक पहुंची, और उसके साथ साथ आज अडयाला जेल में एक मसरूफ़ दिन रहा, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान समेत उनके ऊपर GHQ हमला केस जो है उसके अंदर फर्द जुर्म आयद कर दिया गया। और एक बड़ी अहम मुलाकात हुई आज। आज उस मुलाकात में असल कहानी क्या थी कि 1.5 घंटा जो अली मीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करते रहे, उसके अंदर बेसिक स्टोरी क्या थी, क्यों वो मुलाकात इतनी तवील हुई। क्योंकि अब से चंद दिन पहले इमरान खान साहब जो है उनसे मुलाकात के लिए जब गए अली मीन गंडापुर साहब, 2 या 3 दिन पहले की ये बात है, तो उनको मुलाकात नहीं करने दी गई। और आज कमरा अदालत से हट के सिर्फ जो अली मीन गंडापुर साहब हैं उनको इमरान खान साहब से मिलाया गया, और 1.5 घंटे तक वो मुलाकात जारी रही। तो इसका ये मतलब है कि कोई पैगाम जो है वो दिया गया। वो क्या पैगाम था, उस पर बात करेंगे। और उसके साथ अमेरिका की जानिब से जब से पाकिस्तान के 4 इदारों पर पाबंदियां लगाई गई हैं, और इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जो है उनकी तैयारी में ये इदारे जो हैं वो मुलविस हैं, इनका उसमें अहम किरदार है। तो उसकी वजह से मैथ्यू मिलर की जानिब से ये ऐलान किया गया कि जनाब इन इदारों पर पाबंदियां लगाई जा रही हैं। अब दफ्तर खारजा ने भी कहा कि जनाब ये मुतवस्सिबाना रवैया है अमेरिका की जानिब से कि अगर वो हमारे इदारों पर पाबंदियां लगाता है। लेकिन जो हुकूमत के हल्के हैं, जो हुकूमती वज़रा हैं, उन्होंने अपनी तोपों का रुख पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब कर लिया। उसकी एक वजह तो बड़ी साफ है, क्योंकि अमेरिका का जो पिछले दिनों से जो पैगाम आ रहे थे, जो ट्विटर पे जियो की वजह से सारी कहानी चली, जिसके अंदर ट्वीट किए गए फ्री इमरान खान, और फिर वो मौजू ज़ेर बहस आया दोबारा से कि जनाब क्या अमेरिका की जानिब से कोई प्रेशर इस तरह का आएगा तो हम उसको संभाल सकेंगे या नहीं संभाल सकेंगे। तो तब से हुकूमत डरी हुई थी, बैकफुट पे थी कि जनाब जियो की वजह से इस जानिब अगर उनका ध्यान चला गया तो फिर अब क्या करें। तो एक मौका मिला जब ये पाबंदियां लगाई गई अमेरिका की जानिब से, तो तोपों का रुख पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब किया गया, और फिर से ये कोशिश की गई। हनीफ अब्बासी साहब ने भी कहा कि जनाब अब वक्त है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपनी मुहिब वतनी साबित करे। और साथ साथ जो हुकूमती हल्के थे उनसे ये भी इल्ज़ाम उनकी जानिब से लगाया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहीं मुलविस ना हो इन पाबंदियां लगवाने के अमल के अंदर। तो जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये सारा बयानिया जो है वो आज ख़त्म कर दिया, और ख़बर ये है कि ये पाबंदियां जो अमेरिका की जानिब से लगाई गई और हुकूमत की जानिब से ताबड़तोड़ हमले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे किए गए, तो तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने अमरीकी पाबंदियों की भरपूर मुखालफत कर दी है जनाब। और कोर कमेटी का कहना है कि पाकिस्तान पर जो पाबंदियां लगाई गई हैं हम इसकी मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी मुस्तनद अकाउंट से पाबंदियों की हिमायत नहीं की गई। तहरीक इंसाफ पाबंदियों की हिमायत में ट्वीट से लाताल्लुकी का इजहार करती है। तो जनाब ये जो कोशिश की जा रही थी कि जनाब अब देखें मौका है कि अमेरिका को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आमने सामने लाके खड़ा कर दिया जाए, और वो जो सारा कुछ पिछले दिनों में एक हवा क्रिएट हुई हुई थी कि जनाब अब जनवरी आने वाला है, ट्रंप साहब आएंगे तो हमारी हुकूमत जो है वो खतरे में आएगी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने अपना ये एलामिया जारी किया, और उन्होंने कहा कि जनाब हम मजम्मत करते हैं अगर अमेरिका ने पाकिस्तान पर पाबंदियां लगाई हैं, और अगर इसकी हमायत में कोई भी ट्वीट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम लेके कोई करता है तो हम उससे अल्लाह ताल्लुकी का इजहार करते हैं। और अभी तक किसी भी ऑफिशियल अकाउंट से जो ट्वीट है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से नहीं किया गया। तो जनाब ये बयानिया हुकूमत का उनके वापस लौट के उनकी तरफ चला गया। अब बात करते हैं मुज़ाकरात की, कि कभी ये खबरें आती है कि जनाब बर्फ पिघल गई, कभी कहा जाता है कि तहरीक इंसाफ ने स्पीकर से राब्ता कर लिया, फिर राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा था कि जनाब कमेटी बना दी जाएगी। अब इसकी असल कहानी क्या है? पहली बात तो ये कि आज जनाब मुज़ाकरात की बातें फिर काफ़ी चर्चे में रही, लेकिन हुकूमत जो ये कहती थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कॉन्फिडेंट है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नीयत पे शक नहीं करना चाहिए कि ये मुज़ाकरात करना भी चाहते हैं या नहीं करना चाहते, ये तो मुज़ाकरात वाले लोग थे ही नहीं। आज लग रहा था कि जैसे हुकूमत जो है उसकी नीयत नहीं है कि वो मुज़ाकरात करे। जिस तरह आज परवेज़ रशीद साहब ने बात की, उन्होंने कहा कि जनाब अगर तो इनके साथ मुज़ाकरात करते हैं और जो मुतालबात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कि जो कैदी हैं उनको रिहा किया जाए, तो परवेज़ रशीद साहब के मुताबिक अगर उन पे मुकदमात हैं तो फिर हुकूमत जो है ये तासुर देगी कि कल को कोई भी जत्थे इकट्ठे करे और वो आए और आके जनाब अपने लोग छुड़वा के ले जाए। तो लग यूं रहा है
کہ حکومت خود نہیں چاہتی. تارڑ صاحب کا ٹویٹ دیکھ لیں, کوئی نہ کوئی, کیونکہ ان کو اور کوئی کام نہیں ہے, وہ صلح ہونے دینا نہیں چاہتے, کیونکہ ان کو یہ پتا ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ آن بورڈ اسٹیبلشمنٹ ہوگی تو کریں گے, اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا کہ اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ ہوگی. یہ کل کی خبر ہے. اب اگر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور اس کے دوران آج اڈیالہ جیل کے اندر فرد جرم عائد کی گئی عمران خان صاحب پہ, اور ان کے جو دیگر ساتھی ہیں شاہ محمود قریشی صاحب, ان پہ بھی, شہریار افریدی صاحب پہ بھی, جو بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس پہ فرد جرم عائد کیا. ملزمان نے جو ہے وہ صحت جرم سے انکار کیا, لیکن اب 21 جو تاریخ تک جو ہے وہ اس کی سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو ملاقات ہوئی علی مین گنڈا پور صاحب کی, کیا وہ ملاقات اتنی سادہ تھی جس طرح کی گفتگو علی مین گنڈا پور صاحب نے آ کے کی؟ علی مین گنڈا پور صاحب نے باہر آ کے تو یہی بات کی کہ جناب کوشش جاری ہے کہ مذاکرات ہو جائیں, اور اگر نہیں ہوتے, مطالبات نہیں مانے جاتے, تو وہی سول نافرمانی والے جو معاملات ہیں وہ چلیں گے. لیکن لگتا یوں ہے کہ طاقتور مطلب اسٹیبلشمنٹ اور حکومت جو ہے وہ سیریس لے گی ان معاملات کو ہفتے تک. اب جناب عمران خان صاحب پہلے ہی یہ کال دے چکے ہیں سول نافرمانی کی, اور انہوں نے کہا کہ اتوار تک کا وقت ہے, اگر تب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے, مذاکرات جو ہیں وہ نہیں پورے ہوتے, تو ہم جو ہے وہ سول نافرمانی کی کال دی جائے گی. اسی حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا یہ جو اجلاس تھا وہ ہونا تھا, اور وہ بھی آج نہیں ہوا. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ اجلاس کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ علی مین گنڈا پور صاحب کی جانب سے جو ذرائع ہیں ان کے مطابق آج جو ملاقات ہوئی اس میں یہی پیغام عمران خان صاحب تک پہنچایا گیا کہ جو اصل لوگ ہیں جو جن کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف بیٹھ کے بات کرنا چاہتی تھی, مطلب اسٹیبلشمنٹ, طاقتور, ان کی جانب سے آج عمران خان صاحب کو یہ میسج دیا گیا ہے, یہ گارنٹی دی گئی ہے کہ ایک کمیٹی جو ہے وہ 1-2 دن کے اندر بن جائے گی, اور وہ کمیٹی بظاہر تو پاکستان مسلم لیگ نون کی یا شبہ حکومت کی ہوگی, لیکن وہ کام جو ہے وہ ہمارے کہنے پہ کرے گی, اور ان سے جو بھی بات ہوگی اس کا مطلب ہے کہ وہ ہم سے براہ راست بات ہوگی. تو ساتھ ساتھ یہ بھی یقین دہانی شاید کروائی جائے گی کہ ان کے جو پاکستان تحریک انصاف کے معاملات ہیں, مطالبات ہیں, ان کے اوپر بھی ماننے کی کوشش کی جائے گی. لیکن گارنٹی جو مانگی بھی گئی ہے, یا گزارش کی گئی ہے, یا ریکویسٹ کی گئی ہے, یا جو مطالبہ کیا گیا ہے, وہ یہ کیا گیا کہ جو سول نافرمانی کی تحریک ہے جس کی کال عمران خان صاحب دے چکے ہیں, اس کو تھوڑا سا مزید ڈیلے کرے. تو شاید یہ معاملہ جو ہے یہ اس اتوار سے آگے جاتا ہوا اگلے ہفتے کے کسی دن یا اگلے اتوار تک جو ہے وہ ڈیلے ہوتا دکھائی دیتا ہے. لیکن گارنٹی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو اس چیز کی دلوا دی گئی ہے کہ جناب اب آپ سے جو مذاکرات ہوں گے وہ بڑے سیریس نوٹ پہ ہوں گے, اور باقاعدہ اس کا کوئی نہ کوئی حل نکلے گا, اور جو پاکستان تحریک انصاف کے مطالبات ہیں ان مطالبات کو بھی جو ہے وہ سامنے رکھا جائے گا. اور پھر جو بھی, لیکن اس سے سب سے زیادہ تکلیف کس کو ہوگی؟ حکومت کیوں اب مذاکرات کی کبھی باتیں کرتی بھی ہے جب ان کو نظر آتا ہے کہ آگے جو پریشر ہے وہ چاہے انٹرنل اسٹیبلشمنٹ کا ہو, یا عوام کا پریشر ہو, یا جو بیرون ملک ہیں, جو ایکسٹرنل اسٹیبلشمنٹ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, ان کا جو اثر ہے وہ اگر حکومت پہ آئے گا تو ظاہر بات ہے حکومت کے لیے مشکل تو ہوگی. لیکن پھر یہ سوچتے ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کی اور پاکستان تحریک انصاف کے رابطے آپس میں بحال ہو جاتے ہیں تو پھر ہمارے لیے یا تو پھر لندن بچتا ہے یا جیلیں بچتی ہیں. تو اس وجہ سے حکومت جو ہے وہ بڑی پریشان ہے. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.